बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं JNN न्यूज़ और मैं हूं अतीक खालिद धन्याल। शामिल करेंगे अब तक की हेडलाइंस। सदर ममलिकत की ज़ेर सदारत इजलास में ऑल पाकिस्तान मग्ज़बान और मग्ज़ फरोश एसोसिएशन के सदर नदीम कासमी और आला हुकाम की शिरकत। शहद की पैदावार और मयार में इजाफे के लिए मग्ज़बानी के जदीद तरीके अपनाए जाएँ। मग्ज़बान अफराद की इस्तेदाद कार में इजाफे से शहद की पैदावार और मयार में इजाफा लाया जा सकता है। हुकूमत मग्ज़बानों की हौसला अफजाई और आसानी के लिए कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत कर्ज देगी। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का इजलास से इज़हार ख्याल। हमारे साबिक हुक्मरानों ने लंदन के उन इलाकों में जायदादें ली जहां बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म भी नहीं ले सकता। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमने बलूचिस्तान के लिए तरक्याती मंसूबों का आगाज किया है। 2.5 सालों में 3300 किलोमीटर सड़कों के मंसूबे बने और उन पर काम शुरू किया। UNDP की रिपोर्ट के मुताबिक KP में सबसे तेजी से गुर्बत कम हुई। इंसानों पर सबसे ज्यादा सरमायाकारी KPK में हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोयटा में तकरीब से खिताब। सियासी इंजीनियरिंग के लिए इदारे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। मरियम नवाज ने कहा कि इमरान खान ने वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस का गलत इस्तेमाल किया। तारीख में कभी मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के अंदर इतने घिनौने जराइम का इर्तिकाब नहीं हुआ। इदारों के सरबराहों को बुलाकर कह रहे हैं कि नवाज शरीफ मरियम नवाज के खिलाफ ये मुकदमा करो। लीगी नायब सदर मरियम नवाज का हुकूमत पर इल्जाम। बलूचिस्तान के जिला तुर्बत के बाजार में दस्ती बम हमला, 4 अफराद जख्मी। मुल्जिमान दस्ती बम फेंकने के बाद फरार हो गए। मुल्जिमान की तलाशी के लिए इलाके की नाकाबंदी कर दी गई। इमदादी टीमों ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक गुज़श्ता रोज वैक्सीन लगवाने वालों की तादाद पहली बार 1 लाख से तजावुज हुई। खुशी है कि लोग कोरोना वैक्सीनेशन के लिए खुद को रजिस्टर्ड करवा रहे हैं। एक दिन में 1,17,852 अफराद ने वैक्सीनेशन कराई। 40 साल से ज्यादा उम्र के लोग ज्यादा से ज्यादा खुद को रजिस्टर्ड कराएं। वफाकी वजीर असद उमर की ट्विटर बयान में आवाम से अपील। मोहलिक जानलेवा वायरस के कातिल वार जारी। कोरोना की तीसरी लहर के दौरान पंजाब में मरीजों के लिए ऑक्सीजन की मांग बढ़ गई। सूबे भर में ऑक्सीजन सिलेंडर्स और मुतल्लिका अशिया को जखीरा करने पर पाबंदी आयद। ऑक्सीजन सिलेंडर्स, ऑक्सीमीटर्स, ऑक्सीजन रेगुलेटर और निजल कैनोला की जखीरा अंदोजी करना कानूनन जुर्म होगा। खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम की वार्निंग। पंजाब हुकूमत की इंसदादे कोरोना काबीना कमेटी का बड़ा फैसला। वज़ीर-ए-आला पंजाब की ज़ेर सदारत कोरोना से निमटने से मुताल्लिक कायम काबीना कमेटी का खुसूसी इजलास हुआ। इजलास में वैक्सीन की खरीदारी की मंजूरी दे दी गई। कोरोना वैक्सीन के लिए 1.5 अरब रुपए भी मुख्तस कर दिए गए हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से कोरोना की बढ़ती वबा पर काबू पाने के लिए सूबे भर में 17 मई तक लॉकडाउन के नफाज का ऐलान। इफ्तार से सहरी तक तमाम कारोबार बंद। सूबे भर में इंडोर शादियों पर मुकम्मल पाबंदी आयद। ज्यादा शरह वाले अजला में आउटडोर शादियों पर भी पाबंदी रहेगी। नोटिफिकेशन। लाहौर का 103 साल कदीम और तारीखी वाल्टन एयरपोर्ट और फ्लाइंग क्लब बंद कर दिया गया। वाल्टन एयरपोर्ट बंद करने की मंजूरी मिल गई। 1962 तक वाल्टन एयरपोर्ट लाहौर का पहला सिविलियन एयरपोर्ट था, जिसे बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी वाल्टन एयरपोर्ट इस्तेमाल किया करते थे। नोटिफिकेशन जारी।
لیگی رہنما جاوید لطیف کی گرفتاری کا معاملہ، فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج۔ جاوید لطیف کے بھائی میاں امجد لطیف کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ میں میاں جاوید لطیف کی گرفتاری کے خلاف درخواست دائر کر دی گئی۔ CIA پولیس کا جاوید لطیف کو گرفتار کرنے کا کوئی قانونی جواز نہیں، ان کے خلاف تھانہ ٹاؤن شپ میں مقدمہ درج ہے۔ میاں امجد کا دائر درخواست میں موقف۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کا کہنا ہے کہ اسیری کا طویل عرصہ گزارنے کے بعد اہل خانہ اور احباب کو دیکھ کر اطمینان کا جو احساس ہوا وہ لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کے معروف سنگ تراش کا ایک اور کارنامہ، آرٹسٹ اور فوٹوگرافر فقیرہ سولنگی نے بلوچستان زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی کے ساتھ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا قداور مجسمہ تیار کر لیا۔ فقیرہ سولنگی کی جانب سے ریزیڈنسی کے ایک اور اندرونی مقام پر بھی بانی پاکستان کا پتھر کا پورٹریٹ تراشا جا رہا ہے۔ قومی خواتین کرکٹرز کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے کراچی میں PCB ویمن ونگ کی جانب سے تربیتی کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ چیف سلیکٹر عروج ممتاز نے اپنے بیان میں کہا کہ کراچی میں لگے قومی خواتین کرکٹرز کے تربیتی کیمپ کی کمانڈ ہیڈ کوچ ڈیوڈ ہیمپ کر رہے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ اچھا ٹیلنٹ سامنے آئے گا۔ پاکستان سپر لیگ کے بقیہ میچز کے لیے مارٹن گپل، آندرے رسل، شعیب الحسن کو فرنچائز کی ٹیموں نے منتخب کر لیا۔ فرنچائز نے PSL کے چھٹے ایڈیشن کے بقیہ میچز کے لیے اپنی ویریبل میں جمع کروا دی۔ میچز 1 جون سے 20 جون تک نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلے جائیں گے۔ PSL 6 ایونٹ کووڈ کیسز کے سامنے آنے پر ملتوی ہوا تھا۔ TV میزبان اور پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت حسین کی تیسری شادی سے متعلق خبریں کافی دنوں سے سوشل میڈیا پر گردش کر رہی تھی۔ اب عامر لیاقت نے اس حوالے سے اپنی خاموشی توڑ دی، کہا کہ یہ سب پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ایسی کوئی بات نہیں، میں ان دعووں کی نفی کرتا ہوں۔ ملک کے اکثر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ خیبر پختونخوا کے کچھ علاقوں میں بادل برسنے کا امکان۔ سندھ، پنجاب، بلوچستان سمیت ملک کے بیشتر علاقے گرمی کی لہر کے زیر اثر ہیں۔ محکمہ موسمیات مہلک جان لیوا وائرس کی لہر کا قہر۔ ملک میں کرونا وائرس آؤٹ آف کنٹرول، قاتل وائرس مزید 201 افراد کی زندگی نکل گیا۔ پاکستان بھر میں اموات کی تعداد 17,503 تک جا پہنچی۔ کرونا کی تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 8,10,231 تک جا پہنچی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 5,292 کیسز رپورٹ NCOC۔ بھارت کورونا کی آگ میں بھسم ہونے لگا۔ مہلک جان لیوا وائرس سے ایک ہی روز میں ریکارڈ کیسز سامنے آ گئے۔ 3,62,000 افراد وائرس سے متاثر ہوئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 3,285 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ کئی شہروں میں آکسیجن نایاب۔ بھارتی دارالحکومت کورونا کی زد میں۔ دہلی میں کورونا ٹیسٹوں کی مثبت شرح 32.72%۔ آج JNN نیوز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن میں رحمتیں برکتیں سمیٹنے کی پررونق نشریات کا آغاز 1 رمضان سے شروع ہو چکا ہے۔ خصوصی ٹرانسمیشن رمضان میں مانگ کی میزبانی کے فرائض پروفیسر محمد اعجاز بشیر اور اکاشا یاسین کے ساتھ علماء کرام اپنی بیش قیمتی رائے سے لوگوں کی اصلاح کر رہے ہیں، جبکہ ثناخان مصطفیٰ قائد و جہاں کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کر کے ہمارے دلوں کو منور کر رہے ہیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں میں شامل کریں گے تفصیلات، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔